मदाइन पर किसरा की शिकस्त और जवाल की स्याह काली घटाएं छाई हुई थी। लोगों पर खौफो हिरास तारी था। किसरा की इस तलवार पर जंग लग चुका था जिसका खौफ बड़ी दूर तक पहुंचा हुआ था, मगर 2-4 सालार थे जो इस डूबती कश्ती को तूफान से निकाल ले जाने की कोशिशों में मसरूफ थे। इन हालात में एक घोड़ा मदाइन में दाखिल हुआ और बहमन जाज़विया तक पहुंचा। अब और क्या बुरी खबर रह गई थी जो तू लाया है? बहमन ने पूछा। कहां से आया है तू? क्या मुसलमानों का लश्कर मदाइन की तरफ आ रहा है? नहीं, उस आदमी ने कहा। मुसलमानों का लश्कर चला गया है। चला गया है? बहमन जाज़विया ने तंजिया लहजे में पूछा। तू उन लश्करियों में से मालूम होता है जिन्हें मुसलमानों की दहशत ने पागलपन तक पहुंचा दिया है? क्या तू नहीं जानता तेरे जुर्म की सजा मौत है? ये आदमी घोड़े से उतर चुका था। उसकी इत्तला पर बहमन जाज़विया बाहर आ गया था। उसने उस आदमी को अंदर ले जाकर इज्जत से बिठाने के काबिल नहीं समझा था। सजाए मौत का नाम सुनते ही उस आदमी ने घोड़े की बाग छोड़ दी और तेजी से आगे होकर सालार बहमन जाज़विया के कदमों में बैठ गया। मैं ऐनो तिमर से आया हूँ, उसने घबराई हुई मुल्तजी आवाज में कहा। बेशक मैं शिकस्त खाने वालों में से हूँ, लेकिन उनमें से भी हूँ जो शिकस्त को फतह में बदलना चाहते हैं। पहले वो बात सुन लें जो मैं बताने आया हूँ, फिर मेरा सर काट देना, लेकिन मेरी बात को टालोगे तो ये न भूलना कि तुम में से किसी का भी सर मुसलमानों के हाथों सलामत नहीं रहेगा। बोल, जल्दी बोल। बहमन ने कहा। क्या बात है जो मुझे इतनी दूर से सुनाने आया है? बहमन जाज़विया की एक बेटी जो जवान थी, एक आदमी को अपने बाप के कदमों में बैठा देखकर करीब आ गई। वो देख रही थी कि जब से उसका बाप शिकस्त खाकर आया है वो गुस्से से भरा रहता है और सजाए मौत के सिवा और कोई बात नहीं करता। लड़की तमाशा देखने आई थी कि उसका बाप आज एक और सिपाही को जिल्लाद के हवाले करेगा। खालिद इराक से चला गया है, ऐनो तिमर से आए हुए आदमी ने कहा। मैं खुद नहीं आया, मुझे शमशीर बिन कैस ने भेजा है। आप उसे जानते होंगे। मुसलमानों के सालार खालिद ने ऐनो तमर पर कब्जा करके वहीं के सरकर्दा अफराद को उमाल मुकर्रर कर दिया है। उसका और बाकी सब हमला आवर मुसलमानों का सलूक मुकामी लोगों के साथ इतना अच्छा है कि सब उनके वफादार हो गए हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो इस मौके की तलाश में हैं कि मुसलमानों को नुकसान पहुंचाएं। मैं खुद देख रहा था कि मुसलमानों की फौज अचानक ऐनो तमर से निकल गई। ज़रतिश्त की कसम, बहमन जाज़विया ने कहा। खालिद उन शिकारियों में से नहीं जो पंजों में आए हुए शिकार को छोड़कर भाग जाते हैं। क्या उसकी सारी फौज हमारे इलाके से निकल गई है? मैं पूरी खबर लाया हूँ सालार, उस आदमी ने कहा। ऐनो तिमर, हीरा और दूसरे शहरों में जिन पर मुसलमानों का कब्जा है, मुसलमानों की बहुत थोड़ी फौज रह गई है और एक सालार है। मालूम हुआ है कि मुसलमानों का बड़ा लश्कर दौमतुल जंदल चला गया है, जहाँ उनकी किसी के साथ लड़ाई हो रही है। शमशीर बिन कैस ने मुझे आपके पास इस पैगाम के साथ भेजा है कि ये वक्त फिर नहीं आएगा। इस वक्त अपने मफ्तूहा इलाके मुसलमानों से छुड़ाए जा सकते हैं। कुछ और सवालों जवाब के बाद बहमन जाज़विया को यकीन हो गया कि ये आदमी गलत खबर नहीं लाया है। बहमन को मालूम था कि दौमतुल जंदल कितनी दूर है और वहाँ तक पहुँचने और वापस आने में कितना वक्त लगता है। तुम वापस चले जाओ, बहमन जाज़विया ने उस आदमी से कहा, और शमशीर बिन कैस से कहना कि इतना बड़ा इनाम तुम्हारे नाम लिख दिया गया है जिसे तुम तसव्वुर में भी नहीं ला सकते। एक आदमी तुम्हारे पास ताजिर के रूप में आएगा, उसके साथ तुम्हारी बात होगी, वो तुम्हारा साइल होगा। हम बहुत जल्द हमले के लिए आ रहे हैं, अंदर से दरवाजे खोलना तुम्हारा काम होगा। क्या हो गया है मोहतरम बाप? बहमन की बेटी ने ऐनो तिमर के सवाल के जाने के बाद बहमन से पूछा। मुसलमान कहाँ चले गए हैं? ओ मेरी प्यारी बेटी, बहमन ने बेटी को फरते मुसर्रत से गले लगा लिया और पुरजोश और पुरअज़्म आवाज में बोला। मुसलमान वहीं चले गए हैं जहां से आए थे। मैंने कहा था कि वो मदाइन तक पहुंचने की जरूरत नहीं करेंगे। उन्होंने जो फतह हासिल करनी थी वो कर चुके हैं। अब हमारी बारी है। अब मैं अपनी बेटी को मुसलमानों की लाशें दिखाऊंगा। कब? बेटी ने बच्चों के से इश्तियाक से पूछा। मुझे खालिद की लाश दिखाना मोहतरम पितर। यहाँ सब कहते हैं कि वो इंसानों के रूप में आया हुआ जिन है। बहमन जाज़विया ने बड़ी जोर का कहकहा लगाया। बहमन जाज़विया का ये फातिहाना और तंजिया कहकहा पहले किसरा के महलात में पहुंचा, वहां से सालारों तक गया, फिर मदाइन की हजीमत खुर्दा फौज ने सुना और फिर ये अहकाम और हिदायत की सूरत इख्तियार कर गया। बहमन जाज़विया की बेटी ने अपनी तमाम सहेलियों और शाही महल की औरतों को और जिसके साथ भी उसने बात की ये अल्फाज कहे, मैं तुम्हें खालिद की लाश दिखाऊंगी। खालिद की लाश? तकरीबन हर लड़की और हर औरत का रद्द-ए-अमल यही था। कहते हैं खालिद को कोई नहीं मार सकता, वो इंसान नहीं, उसे देखकर फौजें भाग जाती हैं। शाही अस्तबल में जहां शाही खानदान और सालारों के घोड़े होते थे, गहमा गहमी बढ़ गई थी। साइसों को हुक्म मिला था कि घोड़े में जरा सा भी नक्स या कमजोरी देखें तो उसे ठीक करें या उसे अलग कर दें। बहमन जाज़विया की बेटी इस तरह हर तरफ फुदकती फिर रही थी जिस तरह ईद का चांद देखकर नए कपड़ों की खुशी में नाचते कूदते हैं। वो अस्तबल में गई। वहाँ उसके बाप के घोड़ों के साथ उसका अपना घोड़ा भी था जो बाप ने उसे तोहफे के तौर पर दिया था।
میرے گھوڑے کا بہت سارا خیال رکھنا، اس نے اپنے خاندان کے سائس سے کہا۔ ایک ادھیڑ عمر سائس جو 3-4 مہینے پہلے اس استبل میں آیا تھا دوڑا آیا اور لڑکی سے پوچھا کہ اپنی فوج کہیں جا رہی ہے یا مدینہ کے لشکر کے حملے کا خطرہ ہے؟ اب تم مدینہ والوں کی لاشیں دیکھو گے، لڑکی نے کہا۔ باقی گھوڑوں کے سائس بھی اس کے ارد گرد اکٹھے ہو چکے تھے، وہ بھی تازہ خبر سننا چاہتے تھے۔ لڑکی نے انہیں بتایا کہ خالد تھوڑی سی فوج پیچھے چھوڑ کر زیادہ تر فوج اپنے ساتھ لے گیا ہے اور وہ عراق سے دور نکل گیا ہے۔ یہ تمام تر علاقہ جو خالد نے فارس والوں سے چھینا تھا عراق تھا۔ لڑکی نے سائسوں کو بتایا کہ اب اپنی فوج پہلے عین التمر پر پھر دوسرے شہروں پر حملہ کر کے انہیں دوبارہ اپنے قبضے میں لے گی۔ اگر خالد واپس آیا بھی تو اسے اپنی شکست اور موت کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ کیا اسے زندہ پکڑا جائے گا؟ ادھیڑ عمر سائس نے مسرور سے لہجے میں پوچھا۔ زندہ یا مردہ؟ بہمن کی بیٹی نے کہا۔ اسے مدائن لایا جائے گا، اگر زندہ ہوا تو تم اس کا سر قلم ہوتا دیکھو گے۔ 3-4 روز گزرے تو یہ ادھیڑ عمر سائس لاپتہ ہو گیا۔ اسے سب عیسائی عرب سمجھتے تھے، ہنسمکھ اور ملنسار آدمی تھا۔ صرف ایک سائس نے اس کے متعلق بتایا تھا کہ وہ کہتا تھا کہ وہ اپنے قبیلے میں واپس جانا چاہتا ہے جہاں وہ قبیلے کی فوج میں شامل ہو کر مسلمانوں کے خلاف لڑے گا۔ وہ اپنے خاندان کے ان مقتولین کا انتقام لینا چاہتا تھا جو 2 جنگوں میں مسلمانوں کے ہاتھوں مارے گئے تھے۔ جس وقت شاہی استبل میں اس سائس کی غیر حاضری کے متعلق باتیں ہو رہی تھیں، اس وقت وہ مدائن سے دور نکل گیا تھا۔ مدائن سے وہ شام کو نکلا تھا جب شہر کے دروازے ابھی کھلے تھے۔ اس کے پاس اپنا گھوڑا تھا، کسی کو بھی نہیں معلوم تھا کہ وہ عیسائی نہیں مسلمان تھا، اور وہ اسی علاقے کا رہنے والا تھا جس پر ایران کے آتش پرستوں کا قبضہ تھا۔ وہ مثنہ بن حارثہ کا چھاپا مار جاسوس تھا۔ اس نے مدائن میں جا کر شاہی استبل کی نوکری حاصل کر لی تھی۔ بہمن جازویہ کی بیٹی نے اسے عراق سے خالد رضی اللہ عنہ اور ان کے لشکر کی روانگی اور مدائن کے سالاروں کے عزائم کی تفصیل سنائی تو وہ اسی شام مدائن سے نکل آیا۔ یہ اطلاع بہت قیمتی تھی۔ سورج نے غروب ہو کر جب اس کے اور مدائن کی شہر پناہ کے درمیان سیاہ پردہ ڈال دیا تو اس مسلمان جاسوس نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ اس کی منزل انبار تھی جہاں تک وہ اڑ کر پہنچنے کی کوشش میں تھا۔ جہاں گھوڑا تھکتا محسوس ہوتا وہ اس کی رفتار کم کر دیتا۔ صرف ایک جگہ اس نے گھوڑے کو پانی پلایا۔ اگلے روز کا سورج افق سے اٹھ آیا تھا جب وہ انبار میں داخل ہوا اور کچھ دیر بعد وہ سالار زبرقان بن بدر کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ وہ ہانپ رہا تھا۔ اس نے ہانپتے ہوئے سنایا کہ مدائن میں کیا ہو رہا ہے۔ میں اسی روز آ جاتا جس روز مجھے بہمن کی بیٹی سے یہ خبر ملی تھی، اس نے سالار زبرقان سے کہا، لیکن میں وہاں 3 دن یہ دیکھنے کے لیے رکا رہا کہ دشمن کیا کیا تیاریاں کر رہا ہے اور وہ سب سے پہلے کہاں حملہ کرے گا۔ اس جاسوس نے، جسے تاریخ نے ایک جاسوس لکھا ہے، مدینہ کی فوج کے سالار زبرقان بن بدر کو جو تفصیلی رپورٹ دی وہ تاریخ کا حصہ ہے اور تقریباً ہر مورخ نے بیان کیا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ جب عین التمر سے ایاد رضی اللہ عنہ بن غنم کی مدد کے لیے دومت الجندل کے لیے روانہ ہوئے تو عین التمر سے ایک عیسائی عرب نے مدائن اطلاع بھیج دی کہ خالد رضی اللہ عنہ عراق سے چلے گئے ہیں۔ ان کی منزل دومت الجندل بتائی گئی۔ اس سے مدائن کے تجربہ کار سالار بہمن جازویہ نے یہ رائے قائم کی کہ مسلمان تخت و تاراج اور لوٹ مار کرنے آئے تھے اور اپنے کچھ دستے برائے نام قبضہ برقرار رکھنے کے لیے پیچھے چھوڑ کر چلے گئے اور یہ دستے ذرا سے دباؤ سے بھاگ اٹھیں گے۔ اس زمانے میں اکثر یوں ہوتا تھا کہ کوئی بادشاہ بہت بڑی فوج تیار کر کے طوفان کی مانند یکے بعد دیگرے کئی ملکوں پر چڑھائی کرتا اور قتل عام اور لوٹ مار کرتا اپنے پیچھے کھنڈر اور لاشوں کے انبار چھوڑ جاتا تھا۔ وہ کسی بھی ملک پر مستقل طور پر قبضہ نہیں کرتا تھا۔ مدائن کے محل میں خالد رضی اللہ عنہ کے کوچ کے متعلق یہی رائے قائم کی گئی، لیکن خالد رضی اللہ عنہ نے عراق میں فارس کے جو مقبوضہ شہر اور بڑے قلعے فتح کیے تھے وہاں وہ ایک سالار اور کچھ دستے چھوڑ گئے تھے۔ یہ صورتحال کسرا کے سالاروں کو کچھ پریشان کر رہی تھی۔ فوج کو مدائن سے نکالو اور حملے پہ حملہ کرو۔ کسرا کے دربار سے حکم جاری ہوا۔ ہم تیار ہیں، شیرزاد نے کہا، جو حاکم سابات تھا اور انبار سے مسلمانوں سے شکست کھا کر بھاگا تھا۔ ہم بالکل تیار ہیں، مہران بن بہرام نے کہا، جو عین التمر کا بھگوڑا تھا۔ مگر لشکر تیار نہیں، بہمن جازویہ نے کہا، جو تجربہ کار سالار تھا۔ شکست تو اس نے بھی کھائی تھی لیکن اس نے کچھ تجربہ حاصل کیا تھا۔ کیا کہہ رہے ہو بہمن؟ کسرا کے اس وقت کے جانشین نے کہا، کیا ہم نے اس لشکر کو اس لیے پالا تھا کہ شکست کھا کر ہمارے پاس بھاگ آئے اور ہم ان سپاہیوں اور کمانداروں کو سانڈوں کی طرح پالتے رہیں؟ اگر ان سپاہیوں اور کمانداروں کو سزا دینی ہے تو آج ہی کوچ کا حکم دے دیں، بہمن جازویہ نے کہا۔ اپنے لشکر کی حالت مجھ سے سنیں۔ اس نے اپنے لشکر کی جو کیفیت بیان کی وہ مورخوں اور بعد کے جنگی مبصروں کے الفاظ میں یوں تھی کہ فارس کی اس جنگی جیت کے پرانے اور تجربہ کار
सिपाहियों की पेशतर नफरी मुसलमानों के हाथों 4-5 जंगों में मारी जा चुकी थी या जिस्मानी लिहाज से माजूर बल्कि अपाहज हो चुकी थी। खासी तादाद जंगी कैदी थी और लश्कर के जो सिपाही और उनके कमांडर बच गए थे वो ज़हनी माजूर नजर आते थे। 3 अल्फाज मदीना, खालिद बिन वलीद और मुसलमान उनके लिए खौफ का बायस बन गए थे। वो फौरी तौर पर मैदान जंग में जाने और लड़ने के काबिल नहीं रहे थे। उनका जोश और जज्बा बुरी तरह मजरूह हुआ था। घोड़ों की भी कमी वाक़ हो गई थी। बहमन जाज़विया ने दरबार खास में बताया कि जो ईसाई कबीले उनके इत्तेहादी बनकर लड़े थे उनकी भी यही कैफियत है। महराम बिन बहरान ने उन्हें ऐनुत्तमर में जो धोखा दिया था उसकी वजह से वो फारस वालों के साथ मिलने से इनकार कर सकते थे, फिर भी उन्हें साथ मिला लिया जाएगा। बहमन जाज़विया ने कहा, लेकिन अपने लश्कर के लिए हजारहा जवान आदमियों की भर्ती की जरूरत है। हमें अपने लश्कर में नया खून शामिल करना पड़ेगा। उन जवानों को हम बताएंगे कि मुसलमानों ने उनकी शहनशाही को, उनकी गैरत को और उनके मजहब को ललकारा है। अगर उन्होंने मुसलमानों को सफाए हस्ती से मिटा न दिया तो उन पर ज़रतश्त का कहर नाजिल होगा। उनकी जवान और कमारी बहनों को मुसलमान अपनी लौंडियां बना लेंगे। इतने ज्यादा लश्कर की क्या जरूरत है? महरान बिन बहराम ने कहा, इतला तो ये मिली है कि हर जगह मुसलमानों की नफरी बराए नाम है। हर जगह और हर किले में हमारे अपने आदमी अंदर मौजूद हैं। शेरजाद ने कहा, इस वक्त वो मुसलमानों की मुलाजिमत में हैं, लेकिन जब उन्हें पता चल जाएगा कि फारस की फौज ने शहर का मुहासरा किया है तो वो अंदर से किले के दरवाजे खोल देंगे। बहमन जाज़विया ने शेरजाद की बात पूरी करते हुए कहा, तुम झूठी उम्मीदों के सहारे लड़ाई लड़ना चाहते हो। मुझे इत्तलाएं मिलती रहती हैं मुसलमान अपने मफ्तू और महकुम लोगों के साथ इतना अच्छा सलूक करते हैं कि उनके साथ कोई आदमी बेवफाई नहीं करता। अगर फातेह अपने मफ्तू की जवान और हसीन बेटियों की तरफ आंख उठाकर भी ना देखे और उसकी इज्जत और अम्वाल को तहफ्फुज दे तो मफ्तू ऐसे फातेह के साथ कभी बेवफाई नहीं करेगा। ना सही, शाही खानदान के किसी फर्द ने कहा, इतने ज्यादा लश्कर की फिर भी जरूरत नहीं। ये उन सालारों से पूछें जो मुसलमानों से शिकस्त खाकर आए हैं। बहमन जाज़विया ने कहा, मैं तो कहता हूँ कि मुसलमान जितने थोड़े होते हैं उतने ही ज्यादा ताकतवर होते हैं। मैं कोई खतरा मूल नहीं लेना चाहता। ये भी ख्याल रखें कि मुसलमान किला बंद होंगे। उन्हें जेर करने के लिए हमारे पास 10 गुना नफरी होनी चाहिए। मैं अपनी जवाबी कार्रवाई को फैसला कुन बनाना चाहता हूँ। ये भी ख्याल रखो कि हम एक दिन में मकबूजा शहर मुसलमानों से वापस नहीं ले सकते। मुसलमान जहां मुकाबले में जम गए वहां हमें महीनों तक बांध लेंगे। इस अरसे में खालिद अपने लश्कर के साथ वापस आ सकता है। उसके वापस आ जाने से सूरत हाल बिल्कुल ही बदल जाएगी। अगर हमारे लश्कर की नफरी कम हुई तो इस जंग का पासा पलट सकता है। हम लश्कर तैयार करके उसे कई हिस्सों में तकसीम करेंगे और एक ही वक्त हर जगह हमला करेंगे। क्या खालिद के खात्मे का कोई इंतजाम नहीं हो सकता? किसरा के जानशीन ने पूछा। ये इंतजाम भी मेरे पेश नजर है, बहमन जाज़विया ने कहा। देखभाल के लिए मैं तेज रफ्तार घुड़सवार हर तरफ फैला दूंगा। खालिद जिधर से भी आएगा मुझे इत्तला मिल जाएगी। मैं उसे इराक से दूर रोक लूंगा। बहमन जाज़विया को वसी इख्तियारात मिल गए। उसने अपने लश्कर में उन सिपाहियों को ज्यादा तरजीह दी जो मुसलमानों से लड़ चुके थे। इसके साथ ही नई भर्ती शुरू कर दी। नौजवानों को ऐसा भड़काया गया कि वो हथियारों और घोड़ों समेत लश्कर में आने लगे। ईसाइयों को ज्यादा मरात देकर फौज में शामिल कर लिया गया। ईसाई कबीलों के सरदारों को मदाइन बुलाया गया और उन्हें बताया गया कि खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु अपने लश्कर को इराक से निकाल कर ले गए हैं और जो मुसलमान फौज पीछे रह गई है उसे यहीं खत्म करना है और जिंदा बचे रहने वाले मुसलमानों को सहरा में भटक भटक कर मरने के लिए छोड़ देना है। बनी तगलब से अब ये तवक्को न रखो कि वो तुम्हारी लड़ाई लड़ेंगे। ईसाई कबीले बनी तगलब के एक सरदार ने फारस के सालारों से कहा, हम एक बार फिर वो धोखा नहीं खाना चाहते जो एक बार खा चुके हैं। ऐनुत्तमर से महरान बिन बहराम अपनी सारी फौज लेकर ना भागता तो मुसलमान वहीं खत्म हो जाते। हम अपनी लड़ाई लड़ेंगे। हमें मुसलमानों से अपने सरदार अका बिन अबी अका के खून का इंतकाम लेना है। हम तुम्हारी मदद और तुम्हारा साथ लिए बगैर मुसलमानों को शिकस्त दे सकते हैं। क्या तुम अपनी लड़ाई लड़ोगे? बहमन जाज़विया ने पूछा। क्या ऐसा नहीं होगा कि मुसलमान हम दोनों को अलग अलग शिकस्त दे दें? लड़ेंगे तुम्हारे दोष बदोश ही, बनी तगलब के सरदार ने कहा। मेरी अक्ल मेरे काबू में है। हमारा दुश्मन मुश्तरक है। हम तुम्हारे साथ होंगे लेकिन तुम पर भरोसा नहीं करेंगे। हमें खालिद का सर चाहिए। खालिद यहाँ नहीं है, महरान बिन बहराम ने कहा। वो जा चुका है। जहाँ कहीं भी है, ईसाई सरदार ने कहा। जिंदा तो है। हम पहले उनके उन दस्तों को खत्म करेंगे जो यहाँ हैं। फिर हम खालिद बिन वलीद के पीछे जाएंगे। वो खुद आ जाएगा। वो दोस्तों की मदद को जरूर आएगा, लेकिन यहाँ मौत उसकी मुंतजर होगी। ये मुसलमान जासूस मदाइन में ईसाई बनकर शाही अस्तबल में नौकरी करता रहा था, इसलिए वो ईसाइयों में घुल मिल गया था। उसने सालार ज़बरकान बिन बदर को बताया कि आतिश परस्तों की निस्बत ईसाई कबीले खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु के ज्यादा दुश्मन बने हुए हैं। यहाँ तक कि उन्होंने फारस के सालारों से कहा कि वो पीछे रहें। मुसलमानों पर पहला वार ईसाई कबीले बनी तगलब, नमर और अयाद ही करेंगे। सालार ज़बरकान बिन बदर ने मदाइन की ये रिपोर्ट सुनी और उसी वक्त 2 कासिद बुलाए। उन्हें कहा कि 2 बेहतरीन घोड़े ले लें और उड़ते हुए दोमतुज जंदल पहुंचे।
زبرقان نے انہیں خالد رضی اللہ عنہ کے نام زبانی پیغام دیا اور سالار اعلیٰ ابن ولید سے یہ بھی کہنا کہ جب تک انبار میں آخری مسلمان کی سانسیں چل رہی ہوں گی دشمن شہر کے اندر نہیں آ سکے گا۔ زبرقان بن بدر نے قاصدوں سے کہا، تو آ جائے گا تو ہمیں سہولت ہو جائے گی، نہیں آ سکو گے تو وہ اللہ ہمارے ساتھ ہے جس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام ہم اپنے سینوں میں لیے یہاں تک آئے ہیں۔ اور ابن ولید سے کہنا کہ دومت الجندل کی صورتحال تجھے آنے دیتی ہے تو آ، اور اگر تو وہاں مشکل میں پھنسا ہوا ہے تو ہمیں اللہ کے سپرد کر، ہم اسی طرح لڑیں گے جس طرح تیری شمشیر کے سائے تلے لڑتے ہیں۔ ان قاصدوں کو روانہ کر کے سالار زبرقان نے چند ایک اور قاصدوں کو بلایا اور ہر ایک کو اس کی منزل بتائی۔ ان قاصدوں کو ان شہروں میں جانا اور وہاں کے سالاروں کو بتانا تھا کہ خالد رضی اللہ عنہ کی غیر حاضری سے آتش پرستوں نے کیا تاثر لیا ہے اور وہ حملے کی تیاری کر رہے ہیں۔ پیغام میں زبرقان نے یہ بھی کہا کہ اس نے دومت الجندل کو قاصد بھیج دیا ہے، اگر وہاں سے مدد نہیں آئی تو ہم ایک دوسرے کی مدد کو پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ مسلمانوں کے لیے بڑی خطرناک صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ دشمن کے مقابلے میں نفری پہلے ہی تھوڑی تھی، وہ بھی بکھری ہوئی تھی۔ اس صورت میں کہ دشمن بیک وقت ان تمام شہروں کو جن پر مسلمانوں کا قبضہ تھا محاصرے میں لے لیتا تو مسلمان ایک دوسرے کی مدد کو نہیں پہنچ سکتے تھے۔ دونوں طرف بے پناہ سرگرمی شروع ہو گئی۔ عیسائی قبیلوں کے سرداروں نے بستی بستی جا کر لوگوں کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ وہ ان چھوٹے چھوٹے قبیلوں کو بھی اپنے ساتھ ملا رہے تھے جو عیسائی نہیں تھے، وہ بت پرست تھے۔ عیسائیوں کی جوان لڑکیاں بھی غیر مسلم بستیوں میں چلی گئیں۔ وہ عورتوں کو مسلمانوں کے خلاف بھڑکاتی تھیں کہ وہ اپنے مردوں کو، جوان بھائیوں اور بیٹوں کو باہر نکالیں ورنہ تمام جوان لڑکیوں کو مسلمان اپنے ساتھ لے جا کر لونڈیاں بنا لیں گے۔ ایسے نعرے بھی ان لڑکیوں نے لگائے کہ ہم مسلمانوں کی لونڈیاں بننے جا رہی ہیں۔ اور دوسرا نعرہ جو بستی میں لگ رہا تھا وہ یہ تھا کہ اپنے مقتولوں کے انتقام کا وقت آ گیا ہے، باہر آؤ اور انتقام لو۔ ادھر مدائن میں فارس کی لشکر کی تعداد بڑی تیزی سے بڑھتی جا رہی تھی۔ اب لشکر میں شامل ہونے والوں میں زیادہ تر نوجوانوں کی تھی جو جوش سے پھٹے جا رہے تھے۔ انہیں میدان جنگ میں لڑنے کی تربیت دی جا رہی تھی۔ گھڑ سواری، تیر اندازی، تیغ زنی اور نیزہ بازی تو وہ جانتے تھے، ان میں انہیں مزید طاق دیا جا رہا تھا۔ بہمن جازویہ تو جیسے پاگل ہوا جا رہا تھا۔ وہ خود مشقوں کی تربیت اور مشقوں کی نگرانی کرتا تھا۔ اس کے ساتھی سالار اسے کہتے کہ حملہ جلدی ہونا چاہیے، لیکن وہ نہیں مانتا تھا۔ کہتا تھا کہ خالد واپس نہیں آئے گا۔ اگر اسے واپس آنا ہی ہوا تو وہ لشکر کے ساتھ اس وقت یہاں پہنچے گا جب عراق کی زمین پر کھڑا ہونے کے لیے اسے ایک بالشت بھر بھی زمین نہیں ملے گی۔ مسلمان جن شہروں پر قابض تھے وہاں کی سرگرمی اپنی نوعیت کی تھی۔ ہر شہر میں مسلمانوں کی تعداد بہت تھوڑی تھی، انہوں نے کم تعداد سے قلعوں کے دفاع کی مشقیں شروع کر دی تھی۔ لاکھوں کے حساب سے تیر اور پھینکنے والے برچھے تیار ہو رہے تھے۔ سالاروں نے مجاہدین کا ایک ایک چھاپا مار جیش تیار کر لیا تھا۔ انہیں زیادہ وقت قلعوں کے باہر گزارنا اور عام راستوں سے دور رہنا تھا۔ ان کا کام یہ تھا کہ دشمن شہر کا محاصرہ کر لے تو عقب سے اس پر ضرب لگاؤ اور بھاگو کے اصول پر چھاپے اور شبخون مارتے رہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ کی غیر حاضری میں سالار عاصم بن عمرو کے بھائی قیقاع بن عمرو مفتوحہ علاقوں میں مختلف شہروں میں مقیم دستوں کے سالار تھے۔ اس کا ہیڈ کوارٹر ہیرا میں تھا۔ اس کی ذمہ داری صرف ہیرا کے دفاع تک محدود نہیں تھی، عراق کے تمام تر مفتوحہ علاقے کا دفاع اس کی ذمہ داری میں تھا۔ اس نے اس علاقے میں بکھرے ہوئے تمام سالاروں کو ہدایت بھیج دی تھی۔ اس نے سب کو زور دے کر کہا تھا کہ دومت الجندل سے خالد رضی اللہ عنہ اور اپنے لشکر کے انتظار میں نہ بیٹھے رہیں، اپنے اللہ پر بھروسہ رکھیں اور یہ سمجھ کر لڑنے کی تیاری کریں کہ ان کی مدد کو کوئی نہیں آئے گا۔ قیقاع نے ایک کارروائی یہ کی کہ خالد رضی اللہ عنہ نے جو دستے دریائے فرات کے پار خیمہ زن کیے تھے ان میں سے زیادہ تر نفری کو ہیرا میں بلا لیا تاکہ اس شہر کے دفاع کو مضبوط کیا جا سکے۔ قیقاع کا اپنا جاسوسی نظام تھا۔ اس کے ذریعے قیقاع کو اطلاع ملی کہ فارس کا لشکر کہاں کہاں جمع ہوگا۔ یہ دو جگہیں تھیں، ایک حسید اور دوسری خنافس۔ یہ دونوں مقام انبار اور عین التمر کے درمیان تھے۔ قیقاع نے اپنے ایک دستے کو حسید اور دوسرے کو خنافس اس ہدایت کے ساتھ بھیج دیا کہ فارس کی فوج وہاں آئے تو اس پر نظر رکھیں اور فوج کسی طرف پیش قدمی کرے تو اس پر چھاپے ماریں اور اس پیش قدمی میں رکاوٹ ڈالتے رہیں، شبخون بھی ماریں۔ جب یہ دونوں دستے اس مقام پر پہنچے تو دونوں جگہوں پر فارس کے ہراول دستے آئے ہوئے تھے۔ وہ جو خیمے گاڑ رہے تھے ان سے پتہ چلتا تھا کہ یہ خیمے کسی بہت بڑے لشکر کے لیے گاڑے جا رہے ہیں۔ مسلمان دستوں نے ان کے سامنے اسی انداز سے خیمے گاڑنے شروع کر دیے جیسے وہ بھی بہت بڑے لشکر کا ہراول ہوں۔ ادھر یہ تیاریاں ہو رہی تھیں۔ مجاہدین اسلام کو خس و خاشاک کی مانند اڑا لے جانے کے لیے بڑا ہی تند طوفان اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ ادھر سالار زبرقان بن بدر کے روانہ کیے ہوئے دونوں قاصد دومت الجندل خالد رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچ گئے۔ انہوں نے 350 میل فاصلہ صرف 5 دنوں میں طے کیا تھا۔
خالد رضی اللہ عنہ جب دمت الجندل گئے تھے تو انہوں نے 300 میل کا فاصلہ 10 دنوں میں طے کیا تھا۔ اب 2 قاصدوں نے 350 میل سے زیادہ صحرائی اور دشوار مسافت 5 دنوں میں طے کی۔ بھوک اور پیاس سے ان کی زبانیں باہر نکلی ہوئی تھیں، ان کے چہروں پر باریک ریت کی تہ جم گئی تھی، ان کی زبانیں اکڑ گئی تھیں۔ انہوں نے پھر بھی بولنے کی کوشش کی۔ تم پر اللہ کی رحمت ہو، خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، خشک جسموں سے تم کیسے بول سکو گے؟ انہیں کھلایا پلایا گیا تو وہ کچھ بولنے کے قابل ہوئے۔ سالار اعلیٰ کو انبار کے سالار زبرقان بن بدر کا سلام پہنچے۔ ایک قاصد نے کہا، وعلیکم السلام۔ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا، اور وہ پیغام کیا ہے جو لائے ہو؟